बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 मार्च 2023 बरोज़ इतवार 4 रमज़ान बमताबी 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमहा बदलती सूरत हाल, बदलते हुए कानून और बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए इंफो टीवी को सब्सक्राइब कर लें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह सलमान की हरमैन शरीफैन में कुरान पाक के 1.5 लाख नुस्खे फराहम करने की हदायत। खादम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ ने रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने के आगाज़ और मुसलमानों की तादाद में इजाफे के पेश नज़र मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुरान पाक के 1,50,000 नुस्खे फराहम करने की हदायत की है, ताकि नमाजियों और तायरीन उम्रा की अदायगी, नमाज और तिलावत कुरान करीम के दौरान कुरान के नुस्खों की कमी को दूर किया जा सके। दूसरी जानब सदारत आमा बराए अमूर हरमैन शरीफैन के जनरल सदर डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने शाह सलमान और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की हरमैन शरीफैन के हवाले से तवज्जो और देखभाल को सराहा। उन्होंने सऊदी अरब की क़यादत बिलखसूस खादम हरमैन शरीफैन और वली अहद कुरान पाक की खिदमत और आदमीन को सहूलियात की फराहमी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। मस्जिद हरम में खाने का ज़िया रोकने के लिए 530 अफराद सरगर्म। मक्का मुकर्रमा में इकराम फूड प्रिजर्वेशन एसोसिएशन ने 530 कारकुनों और अदाकारों को मस्जिद हरम के सहनों में इफ्तारी के लिए इजाफी खुराक महफूज करके फूड सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए मखसूस कर दिया है। अंजुमन के डायरेक्टर अहमद हरबी अल मतरफ़ी ने बताया कि साल अंजुमन ने 530 मुलाजमीन और अदाकारों को मस्जिद हरम के सहनों में मेयारी मनसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए मखसूस किया है। ये टीम इजाफी खाने की चीज़ें जमा करती है, उन्हें तरतीब देती है और मक्का मुकर्रमा में ज़रूरतमंदों को पेश कर देती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस मंसूबे का मकसद खुराक की हिफाजत को बढ़ाना, फाजिल अशिया को कम करना और जो ज़रूरतमंद हैं उनकी ज़रूरियात को पूरा करना है। उन्होंने कहा कि इस मंसूबे ने पिछले साल माह सियाम में मस्जिद बैतुल्लाह के सहनों से 2,13,000 खाने के डब्बों को महफूज किया था। उन्होंने कहा हम काम की जो टीम से जो है वो तेज़ काम करने की ख्वाहिश रखते हैं और कोशिश करते हैं कि मस्जिद हरम के सहनों में लोगों की बड़ी तादाद के साथ अपनी रफ्तार को बरकरार रख सकें और कोशिश करते हैं कि किसी भी जगह खाना ज़ाया ना हो। दूसरी तरफ फजर और इशा की अज़ान और इकामत सिर्फ 10 मिनट का वक्फा। सऊदी अरब के महकमा मजहबी अमूर दावत और इरशाद ने रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने में 2 नमाज़ों फजर और इशा की अज़ान और इकामत के दरमियान के वक्त में रद्द-ओ-बदल किया है। वज़ारत ने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए वज़ीर मजहबी अमूर डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आल शेख की तरफ से फजर और इशा की नमाज के लिए अज़ान और इकामत के दरमियान 10 मिनट का वक्फ़ा इख्तियार करने की हदायत जारी की हैं। ये वक्फ़ा सिर्फ रमज़ान मुबारक के महीने के लिए है। मक्का मुकर्रमा में माली फ्रॉड में मुलव्वस 3 मसरी गिरफ्तार। मक्का मुकर्रमा रीजन की पुलिस ने मुतअद्दिद खित्तों में जुराइम के इर्तिकाब पर मसरी शहरियत के हामिल 3 बशिंदों को गिरफ्तार कर लिया। उन अफराद पर मालियाती धोखाधड़ी और फ्रॉड में मुलव्वस होने की बिना पर गिरफ्तार किया गया। ये फर्जी इदारों के नुमाइंदे बनकर सोशल नेटवर्किंग साइट पर अपना लिंक पोस्ट करते थे और पोस्ट में इंश्योरेंस की खिदमात फराहम करने का कहते और लोगों को लूटते थे। एक हफ्ते में 16,649 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर दिए गए। सऊदी अरब में गुज़श्ता हफ्ते 16,649 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियाँ 16 मार्च से 22 मार्च 2023 के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा कुल गिरफ्तार शुदगान में से 9,259 इकामा कवानीन की खिलाफवर्जी कर रहे थे। 4,899 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफवर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 2,491 लेबर लॉ की खिलाफवर्जी में मुलव्विस थे। 1132 अफराद ऐसे गिरफ्तार हुए हैं जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे और 68 अफराद ऐसे गिरफ्तार हुए हैं जो बाहर जाने की कोशिश कर रहे थे। कमेटी ने कहा गैर कानूनी तारकीन को सहूलत फराहम करने पर भी 18 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। शहरों में बड़ी गाड़ियों के दाखिले के लिए शेड्यूल जारी। महकमा ट्रैफिक ने रमज़ान मुबारक के दौरान ट्रकों, ट्रेलरों और बड़ी गाड़ियों का शहरों में दाखिले का शेड्यूल जारी कर दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने रियाद, जद्दा, दमाम, ज़ोहरान और अल-खुबर में बड़ी गाड़ियों के दाखिले को मुतय्यन औकात में महदूद कर दिया। महकमा ट्रैफिक ने कहा कि रमज़ान के दौरान इतवार से जुमेरात तक कोई भी बड़ी गाड़ी सुबह 8 बजे से रात 2 बजे रियाद शहर में दाखिल नहीं हो सकती। इसी तरह जद्दा में इतवार से जुमेरात तक सुबह 9 बजे से शाम 7 बजे तक और रात 9 से 1 बजे तक बड़ी गाड़ियों का दाखिला मना है। महकमा ट्रैफिक ने कहा इससे सिर्फ वाटर टैंकर और सफाई की गाड़ियां इस्तिस्ना हैं। और महकमे ने कहा कि तमाम खुबर ज़ोहरान में रमज़ान और मुबारक के दौरान सुबह 9 रात 11 तक बड़ी गाड़ियों के दाखिले पर पाबंदी है।
فوٹوگرافی کے آداب کی پابندی کریں اور دوسروں کے حقوق کا تحفظ کریں۔ وزارت حج اور عمرہ کی وزارت نے حرمین شریفین میں آنے والے تمام زائرین سے اس جگہ کی تقدس کا خیال رکھنے اور فوٹوگرافی کے آداب وہ رکھنے کی اپیل کی ہے۔ انہوں نے زائرین پر زور دیا ہے کہ وہ دوسروں کو ان کی اجازت کے بغیر نہ دکھائیں، نہ ان کی تصاویر لیں، نہ فلم بندی کریں، اور فلم بندی عبادت کے دوران فلم بندی میں مصروف ہونے سے گریز کریں اور تصویریں لینے سے وہ پرہیز کریں تاکہ رش کا باعث نہ بن سکیں۔ مکہ مکرمہ اور مقدس مقامات کے رائل کمیشن نے 22 کلومیٹر کی توسیع کے ساتھ تیسرے رنگ روڈ کے دوسرے مرحلے کی تیاری کا اعلان کیا ہے، جو کہ مدینہ منورہ روڈ سے منسلک ہے، اور اس مرحلے میں سڑک کے دونوں طرف سروس روڈ کی موجودگی کے علاوہ 4 پل شامل تھے۔ اس سے مقدس دارالحکومت میں ٹریفک کی رش میں کمی آئے گی۔ مکہ مکرمہ کے رائل کمیشن کے CEO انجینئر صالح الرشید نے بتایا کہ کمیشن نے پہلی رنگ روڈ کا آغاز کیا، جو کہ مسجد الحرم سے متصل علاقوں کی خدمت کرتے ہیں اور اہم راستوں سے منسلک ہیں، جیسے کہ جبل عمر، اور جلد ہی کنگ عبدالعزیز انڈورمنٹ پروجیکٹ دوسری رنگ روڈ کے علاوہ جو تمام سڑکوں پر سروس کی سطح کو بڑھانے میں مددگار ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ روزانہ 3,20,000 سے زیادہ بسیں استعمال کی جاتی ہیں، جو مکہ مکرمہ کے مقدس شہر میں سروسز فراہم کرتی ہیں۔ مصحف حرمین ایپ کیا ہے اور زائرین حرم مکی اس سے کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ صدارت عامہ برائے امور حرمین شریفین کی ٹیکنیکل امور، ڈیجیٹل تبدیلیوں اور مصنوعی ذہانت کے امور کی ذمہ دار ایجنسی نے مصحف حرمین اپلیکیشن کے ذریعے زائرین کو ایک نئی سہولت فراہم کی ہے۔ اس سروس کے ذریعے قرآن کریم کی جو حفظ ان عاصم روایت کے مطابق ہائی ریزرویشن ڈیجیٹل نسخے کی فراہمی یقینی بنائی گئی ہے۔ یہ نسخہ شفاعت کمپلیکس کا منظور شدہ ہے، اور جو مصنوعی ذہانت انجینئر وسام بن محمد نے وضاحت کی ہے کہ اس اپلیکیشن میں حرمین کے موجودہ اور سابقہ اماموں کے لیے پورے قرآن کی تلاوتیں، مسجد الحرم اور مسجد نبوی میں نماز تراویح کی ریکارڈنگز بھی شامل ہیں۔ انہوں نے کہا اپلیکیشن کا سرچ انجن قرآن پاک کے الفاظ اور ساخت کے مطابق تیار کیا گیا ہے۔ موڈیز نے پبلک انویسٹمنٹ فنڈ اور آرامکو سمیت 6 سعودی کمپنیوں کی ریٹنگ بڑھا دی۔ کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی موڈیز کی انویسٹر سروس نے سعودی عرب کے پبلک انویسٹمنٹ فنڈ اور آرامکو سمیت 6 کمپنیوں کی درجہ بندی مستحکم سے مثبت کر دی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق موڈیز نے کہا کہ آؤٹ لک میں اپ گریڈ سعودی عرب کی معیشت کی مضبوطی سے منسلک ہے، جسے اس ماہ کے شروع میں بھی مستحکم سے مثبت میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ مسجد الحرام آمد و رفت کے لیے شٹل بس سروس کے 17 روٹس مقرر۔ سعودی عرب میں مکہ مکرمہ کے مختلف مقامات سے رمضان کے دوران مسجد الحرم تک آمد و رفت کے لیے شٹل بس سروس کے 17 روٹس مقرر کیے گئے ہیں۔ سابق نیوز کے مطابق شٹل بس سروس 24 گھنٹے ہفتے کے 7 دن فراہم کی جا رہی ہے۔ زائرین کی سہولت کے لیے شٹل سروس کی فوری آمد اور روانگی کا خصوصی بندوبست کیا گیا ہے، جس کے لیے 5 منٹ سے زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ ضیاء الرحمان کی خدمت پروگرام کی جانب سے بتایا گیا، ماہ رمضان میں جہاں بیرون ملک سے بڑی تعداد میں عمرہ زائرین آتے ہیں، وہاں اندرون ملک سے بھی بڑی تعداد میں عمرہ زائرین کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ عمرہ زائرین کی سہولت کے لیے شٹل بس سروس کا خصوصی انتظام کیا گیا ہے، تاکہ دیگر شہروں سے آنے والے زائرین کو حرم شریف آمد و رفت میں ٹرانسپورٹ کے حوالے سے کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ بس سروس کا کرایہ انتہائی مناسب رکھا گیا ہے، جبکہ کرایہ ادا کرنے کے لیے اسپین سسٹم کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ جاری چارٹ کے مطابق بس کے کرایے کو 2 بنیادی روٹس میں تقسیم کیا گیا ہے۔ بیرون مکہ سے آنے والوں کے لیے جو شہر کے باہر والی چیک پوسٹ پر اپنی گاڑی پارک کر کے آتے ہیں، ان کے لیے 16 ریال، جبکہ مکہ مکرمہ کے اندر پارکنگ ایریا سے آنے والوں کے لیے 7 ریال مقرر کیا گیا ہے۔ سالانہ 33% خوراک ضائع ہو رہی ہے۔ سعودی عرب میں فوڈ سیکیورٹی کی جنرل اتھارٹی نے رمضان کے دوران خوراک کے ضیاع کو روکنے کے لیے خصوصی آگہی مہم شروع کی ہے، جسے بالکفایہ تدوم کا نام دیا گیا ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق اتھارٹی کی اپیل پر مقامی شہریوں، سرکاری اور پرائیویٹ اداروں اور فلاحی انجمن نے مثبت رد عمل دیا ہے۔ اس عزم کا اظہار کیا کہ دینی، سماجی اور قومی نقطہ نظر سے اس مہم کو کامیاب بنایا جائے گا۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ مہم کی شروعات اس احساس کے ساتھ کی جا رہی ہے کہ کھانے پینے کی اشیاء کی قدر و قیمت سب کو معلوم ہونی چاہیے، توازن اور اعتدال کے ساتھ خوراک استعمال کرنی چاہیے، خوراک کے ضیاع سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ایک جائزے سے یہ بات ریکارڈ پر آئی ہے کہ سالانہ 33% خوراک ضائع ہو رہی ہے، جس کی قیمت کا تخمینہ 40 ارب ریال کے لگ بھگ ہے۔ اس کے ساتھ بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 14 پیسے، ایچ ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے 18 پیسے، و تحویل راجی دے رہا ہے 74 روپے 20 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 48 پیسے، منی گرام 74 روپے 34 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے اور
40 पैसे। इंडिया की बात करते हैं, इंडिया के लिए फॉरेन बैंक 21 रुपये 42 पैसे, STC पे 21 रुपये 47 पैसे, तहवील राजी 21 रुपये 45 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 55 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 58 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 47 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।